आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा करबला का आज 8वां पार्ट है। गाजी अब्बास। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु देख रहे हैं कि हज़रत सकीना बच्चों को बहला रही है कि वो पानी जो मांग रहे हैं कभी एक खैमे में लेकर बच्चों को जाती है, कभी दूसरे खैमे में बच्चों को लेकर जाती है, मगर पानी किसी खैमे में नहीं है। फिर अपने चाचा अब्बास के पास आती है और कहती है, चाचा अब्बास हमें पानी ला दे। हज़रत अब्बास कहते हैं, मैं पानी लेकर आता हूँ। गाजी अब्बास फरात की नहर से मुहाफिजों के नाकाबंदी तोड़कर अपनी मशक पानी से भर ली और अपने हाथों में पानी की एक चुली भरी ताकि कुछ पानी पी ले, मगर फौरन ख्याल आया अली असगर की प्यास का और सकीना की प्यास का, और हाथों में जो पानी की चुली भरी थी उसको दोबारा फेंक दिया और घोड़े की तरफ इशारा किया कि पानी पिए, मगर घोड़े ने मुंह ना पानी को लगाया। हज़रत अब्बास ने लाख कोशिश की कि घोड़ा पानी पी ले, मगर घोड़े ने एक घूंट पानी नहीं पिया। सुभान अल्लाह, साबर अब्बास की सोहबत का असर था घोड़े पर। जब हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह पानी की मशक भरकर खैमे की तरफ चले तो हर तरफ से फौजी दस्तों ने आपको रोका। आपने तलवार का इल्म किया और जो सामने आया उसको मौत का मजा चिखाया। कभी आपको पैदल चलने वाले रोकते थे और कभी सवार फौजी आपको घेरे में लेने की कोशिश करते थे, मगर आप शेर फतह खैबर के नूर नजर थे। आपकी तलवार बिजली की तरह दुश्मनों के सरों पर चमकती थी। आप जिस तरफ रुख करते दुश्मन भाग जाते। किसी शामी और कूफी की हिम्मत नहीं थी कि आपके सामने आता। जब ये आलम देखा इब्ने सियाद ने और हुक्म दिया अपनी फौज को कि अब्बास को चारों तरफ से घेर लो। हर तरफ से हाशमी शेर पर तलवारें और खंजर और तीर और शमशीरों की बुछार हो रही है। ये फातिमी नौजवान भूखे शेर की तरह यजीदी फौज पर हमला करता है। हाशमी शेर को जब जोश में मदहोश होकर जंग में मशगूल पाया तो अचानक नवफल ने अकम से दायां बाजू पर तलवार का वार किया। अब्बास का बाजू कलम कर दिया और अब्बास ने मशक दूसरे बाजू में पकड़ ली। जालिमों ने दूसरे बाजू को भी कलम कर दिया और आपने मशक दांतों से पकड़ ली। एक जालिम ने आकर सामने से तीर मारा और मशक चीर गई। उन बेरहमों को तस नहीं आया और जिस्म चूर चूर हो गया। तो अब्बास रजी अल्लाह इमाम अली मकाम को पुकारा। जब इमाम अली मुकाम आए और देखा अपने भाई अब्बास को और कहा, ए अब्बास इन जालिमों ने तुम्हारा क्या हाल किया है। हजरत इमाम अली मुकाम ने अपने भाई अब्बास से कहा, मुझे तो तू मालिक कहता रहा सारी उम्र, अब तो मुझे भाई कहकर पुकार। हजरत अब्बास रजी अल्लाह ने इमाम हक को भाई कहा और रूह परवाज हो गई। और उस वक़्त इमाम अब्बास रज़ी अल्लाह का सर इमाम हुसैन की गोद में था। वो अब्बास के जिस जगह से इमाम अली हुसैन गुजरते थे उस जगह को चूम लेते थे। इमाम अली मकाम से बेहद मोहब्बत करते थे। कुर्बान हम जाएं अब्बास की कुर्बानी पर। अब ये वक्त है कि इमाम अली मकाम तन्हा है कि सब शहीद हो गए। जो 72 थे ना सहाबा कराम थे, अहले बैत वाले थे, सारे शहीद हो गए। अब अकेला है शहजादा। अब ये वक्त था कि इमाम अली मकाम तन्हा है। वो मंजर कैसा होगा, कैसा गम आखिरी नजारा होगा। ना अब अली अकबर है जो कि सरकार को मैदान जाने से रोके, और ना कासम है और ना अब्दुल्ला है, ना सरकार के दस्ते करम को चूम कर मैदान में जाकर हाशमी जोहर दिखाएं, और ना उस्मान बिन अली है, ना अब्बास अलमदार है जो सरकार से पहले मैदान में अपना सर कटवाए। अब हाशमी आसमान का चांद है
اب وہ بھی کربلا کے خون اور شام بدروں میں چھپنا چاہتا ہے. اب کوئی امام زین العابدین کے سوا کوئی بھی نہیں ہے کہ صرف ایک بھائی بچائے, ایک بیٹا بچائے. ہر طرف بہادری, ہر طرف بربادی ہی بربادی چھائی ہوئی ہے. فرشتے حیرت سے زمین آسمان کے سکت کے عالم میں کہ فرشتے حیران ہو گئے ہیں, حیران ہو رہے ہیں. کبھی زمین کو دیکھ رہے ہیں, کبھی آسمان کو دیکھ رہے ہیں. خیمہ پاک میں غم کی گٹھائیں منڈلا رہی ہیں. باغ جہاں میں ہر طرف خزاں کا بیاناک منظر ہے, ہر طرف قیامت کے آثار نمایاں ہے. اور فاطمی آفتاب کربلا کی خونی گٹاؤں میں چھپنے کی تیاری کر رہا ہے. ابھی سرکار تیاری میں مصروف ہیں کہ سامنے سے امام زین العابدین بیماری اور فاقوں اور پانی کی تکلیفوں کی وجہ سے کمزور ہیں. اس قدر کمزور ہیں کہ کھڑے ہونے سے بدن مبارک لرزتا ہے. بیماری کے باوجود بھی میدان جنگ میں جانے کی رضا چاہتے ہیں. امام علی مقام نے فرمایا, سب کو راہ حق میں میں نے انحصار کر چکا ہوں اور الحمدللہ میں نے تحمل کے ساتھ برداشت کیا. اب میں اپنی ناچیز جان کو ہدیہ اللہ تعالیٰ کے راہ میں نظر کرنے کے لیے حاضر ہوں. تمہاری ذات کے لیے بہت سی امیدیں وابستہ ہیں. اہل بیت کو وطن تک پہنچانا, میرے لخت جگر بیبیوں کی حفاظت کون کرے گا؟ جو امانتیں میرے پاس ہیں وہ کس کو سپرد کی جائیں گی؟ قرآن پاک کی حفاظت کا فرض کس کے سر پر رکھا جائے گا؟ جد کریم کی نسل کس سے چلے گی؟ حسنینی سیدوں کا سلسلہ کس سے چلے گا؟ یہ سب توقعات تمہاری ذات سے وابستہ ہے. میرے نور نظر تم آخری چراغ ہو. مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طالبان زیارت حبیب کبریا تمہاری زیارت سے دل کو تسلی دیں گے. امام علی مقام نے سینے سے لگایا اپنے بیٹے کو اور تسلی دی اور فرمایا, نہ ہو بیزار جینے سے. امام علی مقام نے اپنی تمام ذمہ داریوں کو امام زین العابدین کے حوالے کیا اور میدان شہادت میں جانے کی تیاری شروع کی. سلطان دو عالم کی نورانی امامہ سر پر رکھا, حضرت حمزہ کی زر پہنی, حضرت خالد کی ڈھال کاندھے پر ڈالی, فتح خیبر حیدر کی ذوالفقار ابتدا دستے مبارک میں لی, حضرت جراح کا نیزہ بلند فرمایا. اس منظر کو اہل خیمہ نے تمام نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوگا, جن کے سرکار کا سایہ طویل عرصے کے لیے جدا ہونے والا ہے. دل امام علی مقام کی جدائی سے دل کٹ رہے ہیں. سکینہ کی تسبی ہوئی آنکھیں اپنے باپ کا آخری دیدار کر رہی ہیں. گھڑی دو گھڑی کے بعد یہ جلوہ ہمیشہ کے لیے رخصت ہو رہے ہیں. اہل خیمہ کے چہروں کا رنگ اڑ گیا ہے. سب کی نورانی آنکھوں سے موتی ٹپک رہے ہیں. امام علی مقام میدان میں جانے کی مکمل تیاری کر چکے ہیں. گھوڑا حاضر ہے. امام علی مقام نے اپنے حرم میں باتیں. امام علی مقام نے جب شہر بانوں سے کہ اپنی بیوی سے دل ہلانے والی یہ باتیں سنی تو ارشاد فرمایا کہ میں جانتا ہوں کہ تم کسرا کی شہزادی ہو, نازوں میں پلی ہوئی ہو. اے بانو, وہ وقت بھی یاد کرو جب ایران سے قید ہو کر مدینے لائی گئی تھی. اس وقت تمہارا کوئی پرسان حال نہ تھا, کہ تیرا اس وقت کوئی حال نہ تھا, اور اس وقت تم کفر کا لباس اوڑے ہوئے تھی اور اب اسلام کا لباس زیب تن کیے ہوئے ہیں. اہل بیت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, خدا تمہارا نگہبان, خبردار صبر کا دامن نہ چھوڑنا.
इम्तिहान की घाटियों से कामयाबी के साथ उतरना। अगर तुमने सब्र से काम ना लिया तो क़यामत वाले दिन नाना मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने शर्मिंदगी उठानी होगी। हज़रत ज़ैनब आपकी बहन लाडली, आपकी बहन ने आगे बढ़कर अदब से सरकार का दामन रहमत थाम लिया और दिल हला देने वाली लहजे में इस तरह अर्ज करने लगी। जनाबे हज़रत ज़ैनब ने ये रो रो के फरमाया, मेरे भाई मेरे सर पे था, अब तक आपका साया। इमाम अली मकाम ने अपनी लाडली बहन हज़रत ज़ैनब को तसल्ली की तलकीन फरमा रहे हैं, ऐ मेरी प्यारी बहन, तुम जानती हो कि मैं सब्र की जगीर हूँ। तुम फातिमा के चश्मे चिराग हो जो साबरों की सरदार है। बहन, दिल को मजबूत रखना, सब्र से मदद लेना, रज़ाए हक की खातर सदमे सहना, खुदारा मेरे कत्ल पर बिल्कुल नोहा ना करना, हरगिज सीना ना पीटना और अपने कपड़े ना फाड़ना। तुम साबरों की शहनशाह की नवासी हो, खुदा खानदाने नबूवत की लाज रखना, सब्र और तहम्मुल का दामन को ना छोड़ना।